गुस्ताखी जो है, इससे इंशाल्लाह इनकी दुआओं से मुझे निजात मिलेगी। ये जानते हैं कि मुझे किस गुनाह की सजा दी जा रही है। कि वो करप्शन का जो वर्ल्ड कप जीत के लाए हैं, उसमें उस शान और शौकत से वो उनको जेल की सुराखों तक लेके जाना चाहते हैं अपने हाथों से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। पाकिस्तान की सियासत के अंदर बहुत सारी तब्दीलियाँ रूनुमा हो रही हैं और बिल्कुल हो रही हैं। जैसा कि आपने देखा कि कल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने अपना एक पावर शो कोशिश की बड़े अरसे के बाद, और हम इसको एक कामयाब कहें नाकाम कहें, उससे कता नज़र एक अच्छा साइज़ जो था अवाम का वो लाहौर की सड़कों के ऊपर निकला। सोशल मीडिया के ऊपर उसकी कवरेज भी होती रही, मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी थोड़ा थोड़ा दिखता रहा, लेकिन बेसिकली जो था वो ज़्यादा सोशल मीडिया पे PMLN ने भी फोकस रखा और वहाँ पे ज़्यादा हमें झलकियाँ नज़र आई। इसके साथ साथ हम क्या कहें, इसको बहुत सारी जो तज्ज़िये आ रहे थे वो ये कि ये नवाज शरीफ का बयानिया था, डील नहीं हो सकी, नवाज शरीफ अपने बयानिए पे वापस आ गए हैं, शहबाज शरीफ बाहर चले गए हैं, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी वो दे रहे थे, लेकिन बिलावल भुट्टो की इंटरफेरेंस के बाद अब वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी शहबाज शरीफ साहब के पास ही रहेगी, राना तनवीर साहब के पास शायद ना जा सके। इमरान खान साहब आज हाउस में आ गए एक तवील अरसे के बाद। ये तब्दीलियां तो अपनी जगह पे है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट PMLN क्या करने जा रही है, PMLN की इंतज़ामी जो तब्दीलियां हैं वो किस बात का इशारा दे रही हैं, PMLN के अंदर कितनी टूट फूट है, PMLN अवाम से राब्ते की कोशिशों में है या नहीं है। और इसी दौरान जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब जो कि साबिक वज़ीर आज़म हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने एक मुतालबा कर दिया आम इंतखाबात के इनकाद का। क्या क़ब्ल अज़ वक्त इंतखाबात PMLN का मुतालबा है, मौलाना कर चुके हैं, पीपल्स पार्टी कहाँ स्टैंड करेगी, खाका क्या होगा, बहुत सारे सवालात हैं। शख्सियत हमारे पास आज एक ही है और वो है खुद साबिक वज़ीर आज़म जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। सर ये इंटरेस्टिंग है कल वाली जो डेवलपमेंट है, यहीं से शुरू करते हैं। कल का जो शो था उसको आप क्या कहते हैं, कामयाब था, बहुत कामयाब था या बहुत ही ज़्यादा कामयाब था? कामयाबी का अंदाज़ा तो अवाम ही लगाएंगे या आप लोग लगाएंगे, लेकिन एक कामयाबी का मेयार ये होता है कि जब हुकूमत खाइफ हो जाए और TV प्रोग्राम बंद कर दे तो ये एक वाज़ेह इंडिकेशन होती है कि हुकूमत घबरा गई है और वो नहीं चाहती कि अवाम देख सकें तो पूरे पाकिस्तान में कि लाहौर में क्या कैफियत थी, क्योंकि जो जज्बा था और जो एक अनप्लान्ड सा मामला था, किसी ने प्लानिंग उसकी नहीं की। एक दिन पहले एक मीटिंग हुई और उसने कहा कि ठीक है हम कोट लखपत जेल के बाहर जमा होंगे और वहाँ पर मियाँ साहब वापस जा रहे हैं तो उनको वहाँ पर अलविदा करेंगे। कोई एहतजाज की कॉल नहीं थी, लेकिन मरियम नवाज साहिबा ने कहा चलो चलो कोट लखपत चलो, तो उसको तो कहा जा रहा है कि वो तो ट्वीट होगा ना, या किसी ने जाकर कहना पड़ता है ना, जिस तरह कि आप आए और ऑर्गेनाइज्ड तरीके से ये किया जाता है, वो नहीं था। बल्कि ये भी नहीं थे जैसे आप पिंडी से ले जाते हैं। जी बिल्कुल नहीं, कोई ये सब लोकल था मामला। लेकिन मैं हैरान हुआ कि वहां पर कराची तक से लोग, कोयटा तक से लोग आए हुए थे खुद, और यूथ थी ज्यादा यंग लोग थे, तबके के हर माशरे के हर तबके के लोग थे और बड़ा जज्बा था। और हुकूमत से एक नफरत का लफ्ज ज्यादा सख्त हो जाता है, एक बड़ी शदीद नापसंदीदगी हुकूमत की मैंने देखी है, हुकूमत के कामों की, और जो आज असर हर शख्स पर हो रहा है, तो उस हवाले से यकीनन एक बड़ा मुनफरिद ये मौका था। और ये पाकिस्तान की तारीख में पहला मौका है कि एक लीडर जेल जा रहा हो तो उसके साथ लोग इस किस्म की शफकत का इजहार करें। लेकिन अभी आपने फिरदौस आशिक साहिबा को सुना, उन्होंने कहा कि जी ये क्या बात हुई कि आप करप्शन के ऊपर जेल में हैं और आप जा रहे हैं और ढोल बजा रहे हैं और सेलिब्रेट कर रहे हैं उसको। आप कैसे मुत्तफिक होंगे इस बात से कि ये भी एक एंगल है जो दिया जा रहा है? उन्होंने एक नौकरी करनी है, उन्होंने ये बातें कहनी है, वो करप्शन की वो एक्सपर्ट हैं, वो बेहतर जानती हैं करप्शन क्या होता है। ये इन बातों में नहीं पढ़ना चाहिए। पूरा पाकिस्तान जानता है नवाज शरीफ साहब के केसों की हकीकत क्या है। लोग ये क्लियर मैसेज है कि लोग आज समझते हैं इन बातों को, ये क्या हो रहा है अदालतों के अंदर, ये क्या हो रहा है नैब के अंदर, ये लोग समझते हैं, कोई इन बातों को कबूल नहीं करता। अब सब आपकी बातों से ये लगा है कि ये ट्रेलर था जो कल था, ये सिर्फ एक इब्तदाई फिल्म का, भी फिल्म अभी बाकी है। ये PMLN ने ट्रेलर दिया है? ये बिल्कुल ट्रेलर नहीं है। अच्छा, ये PMLN की एक स्ट्रेंथ है। PMLN का बयानिया
مطلب وہاں پر آپ یقین کریں میں پورے اس عرصے تھا، میں 2-3 گاڑیاں پیچھے تھا جو نواز شریف صاحب تھے، ہر شخص ہمیں یہ کہتا تھا کہ بیانیے سے آپ نے نہیں ہٹنا. یہ نوجوان بوڑھے ہمارے ہاتھ پکڑ کے کہتے ہیں کہ بیانیے سے آپ نے نہیں ہٹنا. اور بیانیہ کیا آپ کا؟ بیانیہ یہی ہے کہ ملک آئین اور قانون کے مطابق چلے. ووٹ کو آج مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، لوگ بیانیے کو سمجھتے ہیں. لوگ سمجھتے ہیں کہ ملک کے مسائل کا حل کس چیز میں ہے اور وہ جمہوریت ہے. آپ کہتے ہیں ووٹ کو عزت دو بیانیہ ہے آپ کا؟ ووٹ کو عزت دو بیانیہ ہے، خدمت کو ووٹ دو بیانیہ ہے، یہ الیکشن کے بیانیے ہیں. لیکن جو بیانیہ ہے کہ ملک کو آئین کے مطابق چلنا چاہیے. اچھا اب کس کا بیانیہ کیا تھا اور کیا ہو جائے گا، میں آپ کو جھلکی دکھانا چاہتی ہوں، اس کے بعد پھر آپ اس پہ سوال کروں گی. ذرا دکھائے گا کہ پی ایم ایل این کا بیانیہ پی ایم ایل این کے اندر کتنا تبدیل ہوتا رہا ہے اور ہو رہا ہے، اور فائنلی اب کون سا بیانیہ ہے؟ کیا وہ بیانیہ ہے جس کے اوپر ہم کہیں کہ عباسی صاحب بھی اور شہباز صاحب بھی اب اس کے اوپر متفق ہے؟ ذرا چلائیے گا یہ ٹریلر. مسلم لیگ نون کا مقابلہ نہ زرداری کے ساتھ ہے نہ عمران خان کے ساتھ ہے. ہمارا مقابلہ تو ایک خلائی مخلوق کے ساتھ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ نہ کوئی خلائی مخلوق ہے نہ کوئی ہم خوفزدہ ہیں. نیب کو آئینی اور قانون کے مطابق کام کرنا چاہیے. خلائی مخلوق نے جو اسکرپٹ لکھا تھا اس میں دھرنے تھے، اس میں ڈان لیگ تھی، اس میں سازشیں تھیں، اس میں عدالتیں تھیں. اسکرپٹ میں اگر نہیں تھا تو یہ نہیں تھا کہ نواز شریف ڈٹ جائے گا. آپ کا خلائی مخلوق سے مقابلہ ہوگا تو تارے نظر آ رہے ہیں. جیپ کے نشان پر جو ووٹ ڈالا جائے گا وہ ووٹ خلائی مخلوق کو جائے گا. نون لیگ ہے یہ نریٹو ہے جو نواز شریف کا ہے، جو شہباز شریف کا ہے. سر یہ ایک بیانیہ خلائی مخلوق کے خلاف تھا، ایک بیانیہ خلائی مخلوق کے خلاف نہیں تھا شہباز صاحب کا. آپ نے کہا کہ جو نواز شریف کا بیانیہ ہے، تو پی ایم ایل این کا بیانیہ اس وقت ہے کیا؟ پی ایم ایل کا بیانیہ وہی ہے جو پاکستان کے عوام کا ہے کہ ملک آئین کے مطابق چلے، ڈیموکریٹک پروسیس میں انٹرفیئرنس نہیں ہونی چاہیے. ہمارے ملک میں ایک لمبے دور ماشاء اللہ کے رہے ہیں، پولیٹیکل پروسیس میں انٹرفیئرنس کے رہے ہیں. اب وقت ہے کہ ہم ان چیزوں سے باہر نکلیں، پاکستان کے عوام کو فیصلے کا حق دیں، اس ملک کو چلنے دیں تاکہ ملک ترقی کر سکے. یہ آمریت میں چاہے وہ سامنے ہو بیک گراؤنڈ میں ہو، اس سے ملک نہیں چلتے. یہ ہمیں اب قبول کرنا ہوگا، ان معاملات سے نکلنا ہوگا. ہم دنیا کہاں جا رہی ہے، ہم کہاں جا رہے ہیں، یہ آپ خود دیکھ لیں. تو اب نواز شریف صاحب کا بیانیہ جیت گیا آپ کے خیال میں؟ جو آپ بیانیہ ایک ہی تھا، اس کو بیان کرنے کا طریقہ مختلف ہوتا ہے. ہر شخص کا، ہر آدمی کا مزاج فرق ہوتا ہے. شہباز شریف صاحب کا ایک طریقہ ہے بات کرنے کا. لیڈر ہمارے نواز شریف بھی ہے، میرے بھی اور شہباز صاحب کے بھی. تو بیانیہ فرق کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ کوئی کنفرنٹیشن کا، جھگڑے کا بیانیہ نہیں ہے. لیکن والا تو چل رہا تھا، تو اب دونوں ایک ہی پیج پہ ہیں. وہ آپ کی ریڈنگ ہے. یہ سیاست میں گڈ کاپ بیڈ کاپ نہیں ہوتا، کیونکہ سیاست بند کمروں میں نہیں ہوتی، سیاست عوام کے سامنے ہوتی ہے. اور آج کے دور میں تو ہر چیز عوام کے سامنے ہے. آپ پروگرام پہ اگر ہم ہفتے میں 6-8 پروگرام کریں تو ہر قسم کی بات جو ہے وہ ریکارڈ ہوتی ہے، بعد میں استعمال ہوتی ہے. لیکن بھائی صاحب آپ نے خود جیسے بہت ساری چیزوں کو ایکسپیرینس کیا، اور آپ نے کہا کہ جو صورتحال ہے، انٹرفیئرنس ہے بہت زیادہ رہی، اور خلائی مخلوق کی انٹرفیئرنس الیکشنز کے حوالے سے آپ لوگوں کا ایک پورا نیریٹو ہے نا. وہ نیریٹو پچھلے کچھ عرصے میں پیچھے گیا، خاموشی ہو گئی، میاں صاحب چپ ہو گئے. کل انہوں نے کافی عرصے کے بعد پیغام اپنا دیا اور کہا تحریک چلائیں اور وغیرہ وغیرہ. مریم بی بی چپ ہو گئیں، پھر فائنلی وہ واپس بولی ہیں، میاں صاحب واپس بولے، تو اس کا مطلب یہ کہ اب شہباز صاحب چپ ہو جائیں گے؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ باری باری یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ نہیں ہے جیسے آپ نے کہا. یہ ہر وقت چیز کا ایک وقت ہوتا ہے، ایک ماحول ہوتا ہے. الیکشن کا ماحول تھا، ہر قسم کی باتیں ہوئیں. الیکشن کے پروسیس کے اندر نواز شریف صاحب کو اریسٹ کر لیا گیا. اس سے ہی الیکشن کی شفافیت متاثر ہوتی ہے. تو یہ ایک پوری ایک چین آف ایونٹس تھی. ہم نے اس کے باوجود ملک میں جمہوریت کے لیے، ملک میں اسٹیبلٹی کے لیے ہم نے پارلیمنٹ بیٹھنا قبول کیا. ورنہ ایک بڑی رائے تھی پارٹی کے اندر بھی اور دوسری جماعتوں میں بھی کہ پارلیمنٹ کا حصہ نہ بنا جائے. ہم نے قبول کیا. ہم چاہتے ہیں کہ ملک چلے، ہم چاہتے ہیں ملک ترقی کرے. ہم نہیں چاہتے کہ جو کچھ ان 8 مہینوں میں ہو چکا ہے وہ آگے ریپیٹ ہو، کیونکہ اس کی گنجائش نہیں ہے کہ جب ایک ملک میں ترقی کی رفتار آدھی ہو جائے
اور افراط زر دگنی ہو جائے 8 مہینے میں، یہ انتہائی تشویشناک بات ہے، یہ معمولی بات نہیں ہے۔ لیکن بھائی صاحب میں اس پہ بھی آتی ہوں کیونکہ وہ کہا جاتا ہے کہ جی آپ ذمہ دار تھے، مفتاح اسماعیل صاحب کا جو بجٹ تھا وہ جو ڈالر کی قیمت وہ لے کے آئے تھے وہ ذمہ دار تھے، تو ذمہ داری تو پی ایم ایل این کو بھی لینی چاہیے، ساری ذمہ داری عمران خان کے اوپر تو نہیں لگتی نا؟ ہم ہر ذمہ داری قبول کرنے کو تیار ہیں۔ 28 جولائی 2017 کو ہم نے ایک ٹوٹی ہوئی حکومت شروع کی، ہم اسی سٹیج پر تھے جہاں 17 اگست 2018 کو عمران خان صاحب تھے، کوئی فرق نہیں تھا، فرق صرف یہ تھا کہ ہم اپنے حکومت کے آخری دنوں میں تھے۔ ہر آدمی کہتا تھا، آپ خود کہتے تھے یہ بس مہینے کی بات ہے، دسمبر کی بات ہے، جنوری کی بات ہے، نیشنل گورنمنٹ۔ انسٹیبلٹی تھی ملک کے اندر، ایک ملک کے وزیر اعظم کو، ایک چلتی حکومت کو جو ڈیلیور کر رہی تھی، جو ڈیولپمنٹ دے رہی تھی، ایک کورٹ آرڈر سے اس بات پر کہ آپ کے پاس اقامہ ہے اور آپ نے اپنے بیٹے کی کمپنی سے جس نے اقامہ جاری کروایا تھا تنخواہ نہیں لی، وہ آپ کا ایسٹ بن گیا، آپ نے حکومت توڑ دی، یہ بہت بڑی انسٹیبلٹی ہے۔ اس کے باوجود ہم نے 8 مہینے میں 10 مہینے میں ملک کو گروتھ بھی دی، ملک میں پروجیکٹس بھی مکمل کیے، ڈیولپمنٹ بھی مکمل کی، افراط زر بھی کنٹرول میں رکھا۔ عمران خان صاحب آئے، کوئی ایسے فرق نہیں تھا حالات میں، بلکہ ایک بڑی گڈ ول تھی، ایک یہ تاثر تھا کہ تمام فورسز اب اکٹھی ہیں، ان کے پیچھے ہیں۔ پھر کیا ہوا؟ میں آپ سے بالکل میں یہ کوئی سیاسی بات نہیں کر رہا، اگر کوئی لیڈر یہ تیاری بھی کر کے آئے نا جی کہ میں نے پاکستان کو تباہی کے راستے پر ڈالنا ہے اور افراط زر کو دگنا کرنا ہے، ترقی کو آدھا کر دینا ہے، یہ ممکن نہیں ہے۔ تو یہ تو ممکن ہو گیا، عمران خان نے ممکن بنایا۔ ان کے پاس کیا تھا ایسا جس میں ان کے پاس کیا تھا؟ حکومت کرنی پڑتی ہے، حکومت خود نہیں آتی، حکومت کسی کو گالی دینے سے نہیں چلتی۔ آج انہوں نے کہا کہ حکومت کرنا آسان ہے، اپوزیشن کرنا مشکل ہے۔ آج پارلیمنٹ میں وہ کہے تھے، پتہ نہیں آپ تھے کہ نہیں وہاں پہ، پارلیمنٹ وہ ایک لفظ نہیں بولے، لیکن باہر جو سیڑھیوں پہ چڑھتے انہوں نے کہا جی حکومت کرنا آسان ہے، ان سے پھر حکومت کرے نا، پھر پاکستان کے عوام پریشان کیوں ہیں؟ نہیں، اپوزیشن کرنا مشکل ہے ان کے خیال میں، جو آپ سے بھی نہیں ہو رہی ہے، دونوں یعنی جماعتوں سے نہیں ہو رہی ہے، مشکل کام ہے۔ گالی دینا بڑا مشکل کام ہے ہمارے لیے، ان کے لیے آسان ہوگا۔ ہم مثبت طریقے سے سیاست کرتے ہیں، اخلاقی طریقے سے سیاست کرتے ہیں، شائستگی سے کرتے ہیں۔ آج حکومت، یہ پہلی حکومت ہے جس نے خود جان بوجھ کر پلان طریقے سے پارلیمنٹ کو مفلوج کیا ہے۔ کیسے پلانڈ؟ آئی مین پلانڈ، آپ کو سپیکر بات نہیں کرنے دیتا، کوئی ڈیبیٹ آج تک نہیں ہو سکی، کوئی ایشوز نہیں آ سکتے۔ جو کالنگ اٹینشن دیے پاکستان میں مہنگائی پر اور خاص طور پر بجلی کے جو ریٹ بڑھے ہیں اس پر، گیس کے ریٹس پر، آپ آج کے کالنگ اٹینشن دیکھ، لیکن وہ 7-8 لیجسلیشن کے لیے وہ بلز لا رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں اس دن پرائم منسٹر نے ہمیں بلایا، سب کو بتایا کہ یہ بلز ہم لا رہے ہیں، اگر اپوزیشن نے نہ کیا تو اس کا مطلب یہ کہ وہ صرف یہ ڈی اے کرنے کے لیے آتے ہیں اور آپ لائیں، فلور پر لے کریں، کمیٹی میں بھیجیں، ہاؤس کو چلنے دیں، آپ کوآپریٹ کریں گے اس کے اوپر پورا؟ بالکل کوآپریٹ کریں گے۔ جو چیز پاکستان کی مفاد میں ہوگی، ہم نے کب کوآپریٹ نہیں کیا؟ لیکن معیشت کے اوپر تو آپ کہتے تھے بار بار مساک معیشت کریں گے فلانا، اس کے اوپر تو آپ نے جب پرائم منسٹر آتے ہیں اسی لیے تو آتے نہیں کہ آپ لوگ شور مچاتے ہیں، احتجاج کرتے ہیں۔ میں یہ آخر سب کا ملک ہے، جو پرائم منسٹر ہاؤس میں آتا ہو، وہاں اپوزیشن کے ممبر بیٹھے ہوں، وہ ہاتھ ملانا پسند نہیں کرتے۔ آج تک انہوں نے ہاتھ نہیں ملایا اپوزیشن سے۔ یہ ایک طریقہ ہوتا ہے، اخلاقی قدریں ہیں سیاست کے اندر، پارلیمنٹ کی روایات ہوتی ہیں، آپ کیا توقع رکھتے ہیں؟ لیکن بھائی صاحب پارلیمنٹ تو اسی دن مفلوج ہو گئی تھی جس وقت نان الیکٹڈ لوگ جو ہے وہ کابینہ کے اندر آئے، اور اس سے پہلے بھی نان الیکٹڈ آتے ہیں، نہیں آنے چاہیے، نان الیکٹڈ لوگ آتے ہیں، آپ کو ضرورت ہوتی ہے، لیکن اب جب پورے ملک کی باغ دوڑ ہی نان الیکٹڈ کے ہاتھوں کا ہاتھ کر دیں پھر پرابلم پیدا ہوتا ہے۔ اس کے پیچھے کون ہے آپ کے خیال میں؟ بتایا کہ پرائم منسٹر آکے بتائے، میں نے یہی کہا، پرائم منسٹر سوا گھنٹہ وہ خواب وہاں بیٹھے رہے، انہوں نے پاکستان کے عوام کو یہ نہیں بتایا کہ آج مہنگائی زیادہ کیوں ہے، میں کیوں گیس کے ریٹ بڑھا رہا ہوں، میں کیوں بجلی کے ریٹ بڑھا رہا ہوں، کیوں ترقی آدھی ہو گئی ہے، کاروبار ختم ہو گئے ہیں، ملک کے اندر انسٹیبلٹی ہے، میری اکنامک ٹیم ناکام ہو چکی ہے۔ پارلیمنٹ ہی وہ جگہ ہوتی ہے جہاں پر اس پر بات کی جاتی ہے۔ تو پارلیمانی نظام میں ہوتی ہے نا سر، آپ کے خیال میں کوئی جمہوریت یا پارلیمانی جمہوریت اس وقت آپ کو پاکستان کے اندر کوئی ایکٹیو نظر آ رہی ہے؟ ہماری تو یہ کوشش ہے نا، یہی پارلیمانی جمہوریت ہوتی ہے کہ حکومت آ کر بات کرتی ہے، پارلیمنٹ کو چلنے دیتی ہے۔ آپ یہ دیکھ لیں کہ آج
अगस्त 17 को आपने 130 दिन मुकम्मल करने हैं पार्लियामेंट के, वो आप मुकम्मल नहीं कर पा रहे। आप कैसे मुकम्मल कर रहे हैं? जुमे को इजलास होता है, फिर मंडे को होता है, ये 4 दिन काउंट हो जाते हैं। मंडे को हुआ, ट्यूसडे की छुट्टी, वेडनेसडे को, ये 3 दिन काउंट हो गए। पार्लियामेंट ना चला के आप दिन पूरे कर रहे हैं जो मैंडेटरी दिन है आइन के मुताबिक। फिर हाउस क्या चलता है? आप एवरेज देख लें, 2.5 घंटे से ज्यादा हाउस नहीं चलता। इस हाउस को, जो पाकिस्तान की मुश्किलात हैं, 5-6 घंटे हर रोज चलना चाहिए। हम कह चुके हैं स्पीकर साहब से बार बार, लेकिन वो कहते हैं मुझे बड़ा दबाव है, प्राइम मिनिस्टर साहब नहीं चाहते। लेकिन सर अपोजिशन भी तो इसकी जिम्मेदार है। अब देखिए सेनेट के अंदर आपकी मेजोरिटी है, आप चाहें तो कितना दबाव, अभी बजट आने वाला है, आप इस पे दबाव अपना कर सकते हैं। आप IMF का पैकेज, आज बिलावल साहब ने कहा कि IMF के पैकेज को दोनों फ्लोर्स के ऊपर आपको पेश करना पड़ेगा। आपकी तरफ से ऐसा मुतालबा नहीं आ रहा? क्या दोनों अब मिलके प्रेशर नहीं बिल्डअप कर? देखिए, प्रेशर वहां बिल्ड होता है जहां किसी को कोई शर्म हया हो। प्रेशर कोई, मेरे पास फौज तो नहीं है मैं चढ़ दौड़ूंगा हुकूमत पर, मैं तो इखलाकी दबाव ही डाल सकता हूं ना। सेनेट का जो है वहां उनका मकसद और है, वहां पर इकोनॉमिक इश्यूज नहीं जाते, वो डिबेट कर सकते हैं। वो सर लेजिस्लेशन को तो आप मैं यही कहा ना, किसी नहीं लेजिस्लेशन वो इखलाकी कदरें ही होती है जो हुकूमत पर प्रेशर डालती है। जब हुकूमत के अंदर इखलाकी कदरों की कमी हो तो फिर प्रेशर नहीं होता। लेकिन कम से कम हकायक तो अवाम के सामने आए ना। अपोजिशन राय दे सकती है, तनकीद कर सकती है, मशवरा कुछ हो उसके पास तो दे सकती है, लेकिन डिबेट ना करना, चलो ये हमारी कमी है कि हम नालायक लोग हैं, हमें मशवरे देने की तरीका नहीं आता। डिबेट होना तो जरूरी है ना। पाकिस्तान की अवाम ये महसूस करें कि हमारे नुमाइंदे असेंबलियों में हैं, हमारी हुकूमत है, हमारे तकलीफ के बारे में सोच रहे हैं। क्या आज तकलीफ नहीं है मुल्क के अवाम को? तो ये PMLN ये कहती है कि जो लोग लाए थे उनको आज वो पछता रहे हैं। ये आपके बहुत सारे लीडर्स कहते हैं, आप तो वाइस प्रेसिडेंट है पार्टी के, आप समझते हैं कि जो लोग लाए थे वो पछता रहे हैं? मैं तो उम्मीद करता हूं कि पाकिस्तान के अवाम लाए थे। पाकिस्तान के अवाम कहते हैं हम नहीं लाए थे। अब मैं क्या कह सकता हूं? तो फिर कौन लाए थे? मैं तो जमहूरी अमल का हिस्सा हूँ। हाँ। मैं तो उम्मीद रखता हूँ कि ये लोग पाकिस्तान आप नहीं समझते कि इनको कोई लाया था? आप बाहर जाए, बच्चे से पूछो, कहते हैं सिलेक्टेड आदमी है, वज़ीर आज़म सिलेक्टेड है, हुकूमत लाई गई है, इलेक्शन मुतनाज़ा है। ये आज हमारी सियासी अमल की हकीकत है। हम गुफ्तगू कर रहे हैं साबिक वजीर आजम जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब से। एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद ज़रूर पूछेंगे कि PMLN की क़यादत अब किसके हाथ में है, देखने में भी, वैसे अमली तौर पे भी, और इसके साथ साथ ये भी पूछेंगे कि अगर हुकूमत नहीं चल रही तो आगे के प्लान्स क्या है। ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन, आपको खुश आमदीद कहते हैं। भाई साहब, इस वक्त अपोजिशन का किरदार जो है उसके ऊपर भी बड़े सवालिया निशान है। PMLN के आपसी झगड़े हैं, अंदरूनी तफरीक और एक तकसीम सी नज़र आती है, और हाल ही में हमने देखी भी। और इसी तरह से पीपल्स पार्टी अपने केसों में है, आप लोग अपनी इनफरादी जंग सबके सब लड़ रहे हैं। तो कैसे अपोजिशन अपना क्या किरदार अदा करेगी, क्या कर सकती है अपोजिशन? देखिए, पहली बात यह है कि मुस्लिम लीग नून के रैंक्स में कोई तफरीक नहीं है। ये जब भी मीटिंग होती है, और मीटिंग हमारी हर रोज़ होती है, पार्लिमानी मीटिंग होती है, उसमें राय का इजहार किया जाता है, इख्तलाफ भी होता है, हर शख्स की अपनी राय है। यही जमहूरियत की खूबसूरती है, यही हुस्न है पार्लिमान का कि हर शख्स में राय का इजहार करता है। पार्टी का मौक़िफ़ जब बन जाता है उसके पीछे सारे होते हैं। लेकिन आपने देखा मियां जावेद लतीफ़ साहब ने और साद रफीक साहब ने, उन्होंने कहा जी ये बयानिया है क्या, पार्टी क्या चल रही है, कौन चला रहा है? देखिए, लोगों के अंदर तो आवाज़ें ये उठ रही हैं आपकी जमात के अंदर, ठीक है, ये कल के बाद से अब शायद ये दब जाएंगी, समझ आ गया कि अब क्या है। अब आपको लगता है क़यादत मरीम नवाज के हाथ में है या शहबाज शरीफ के हाथ में? देखिए, ये बात ना साद रफीक साहब ने की, ना जावेद लतीफ़ साहब ने की। उन्होंने अपने मौक़िफ़ का इजहार किया, अपनी राय का इजहार किया, अपनी तशवीश जो उनको थी उसका इजहार किया, और यही होता है। हमने उसके, कुछ लोगों ने मुख्तलिफ बातें की, बात ख़त्म हो गई। वो जमात के अंदर मौजूद हैं, जमात से कोई झगड़ा नहीं है। ये तो रोज़मर्रा की बातें, इसको बात को फैलाया जाता है मुख्तलिफ अंदाज में। मैं इनको कोई अहमियत नहीं देता। जमात किसके हाथ में? जमात पाकिस्तान के अवाम के हाथ में है। पाकिस्तान के अवाम जो चाहेंगे जमात ने वही करना है। कोई सियासी जमात अवाम के जज्बात की, अवाम की सोच की नफी करके कामयाब नहीं होती। लेकिन सर, एक लीडर होता है, कायदे आपके नवाज शरीफ साहब, उनके बाद भी एक हायरार्की, आप तीसरे नंबर पे उनके आते हैं, प्रेसिडेंट एंड सीनियर वाइस प्रेसिडेंट।
आपको क्या लगता है कि बयानियां कहाँ से, आपने कल देखा अगर यूथ थी बहुत सारी, तो वो यूथ क्यों थी? वो किसी नैरेटिव के ऊपर गई है ना, तो किसके हाथ में इस वक्त प्रैक्टिकली आपकी पार्टी है जो कि आवाम को बाहर लेके आ सकती है? देखिए, लोग पाकिस्तान जो PMLN को वोट देते हैं या पाकिस्तान के अवाम हैं, वो नवाज शरीफ साहब से आइडेंटिफाई करते हैं। वो एक शख्सियत हैं जिसको वो अपना सियासी लीडर मानते हैं, उनके बयानी को कबूल करते हैं, तो सोच वहीं से निकलती है। उसके बाद जो सियासतदान है उसका नब्ज होता है अवाम की नब्ज पर, वो देखता है कि अवाम क्या सोच रहे हैं, क्या चाहते हैं, क्या उनकी मुश्किलात हैं, उसके मुताबिक वो फैसले करता है। तो यही कैफियत PMLN की भी है। आपने सर अभी परसों तरसों एक इंटरव्यू में कहा कि मुतालबा किया कि इलेक्शंस हो जाने चाहिए, कल भी आपने कहा कि ये चले जाएं तो बेहतर होगा। कैसे आप कह रहे हैं, वो क्यों असेंबली छोड़ के जाएंगे, वो क्यों तोड़ के जाएंगे? और आपका कोई प्रेशर नहीं है, अवाम का ऐसा फिलहाल कोई प्रेशर नजर नहीं आ रहा, पॉलिटिकल पार्टियां अपनी अपनी दिफा के अंदर लगी हुई हैं, वो कैसे बिल्डअप करेंगे और वो क्यों छोड़ के जाएंगे हुकूमत? नहीं, मैंने एक सवाल के जवाब में कहा, उन्होंने कहा कि हल क्या है, तो मैंने कहा हल आज बदकिस्मती से यही रह गया है कि एक नए इलेक्शन कराए जाए। आपको लगता है इसके चांसेस हैं? नहीं, चांसेस हो या ना हो, मैं तो आपको अपनी राय दे रहा हूं कि हल क्या है इस सारे जमूद का, इस जो मुल्क के हालात हैं, जो अवाम परेशान हैं, हुकूमत मफलूज है, पार्लियामान नहीं चल रहा, लोग कोई प्रेसिडेंट सिस्टम की बात करता है, कोई क्या बात करता है। जब हुकूमत इस नहज पर पहुंच जाए कि वो अपोजिशन के जलसे टीवी से बंद करना शुरू कर दे, तो ये उसकी आखिरी सिस्कियां होती हैं। लेकिन इसके ऊपर आप कह रहे हैं कि मुतालबा आपका जाती मुतालबा है या PMLN ये समझती है कि कबल अज़ वक्त इंतखाबात हो जाए? नहीं, ये तो मैंने जो सवाल उन साहब ने पूछा था उसका जवाब दिया था, लेकिन मैं यकीन करें इस सारे जो हालात हैं और जो कैफियत हुकूमत की है, जो उनकी काबिलियत है, जो लीडरशिप की वहाँ सोच है, मुझे कोई बेहतरी नजर नहीं आती। तो फिर आपको हल क्या नजर आता है? हल यही है, हल जब ऐसे हो जाए, इससे पहले कि अवाम तंग होकर सड़कों पर आ जाएं, मुल्क में अनारकी फैल जाए, लोग पार्लिमानी निज़ाम से मायूस हो जाएं और हम एक बड़े क्राइसिस का और शिकार हो जाएं, आमरीत आ जाए, कोई और क्राइसिस मुल्क के अंदर आ जाए, उससे पहले सियासी लीडरशिप की ये जिम्मेदारी होती है कि उसको रोकने के लिए अमल करें। सर मौलाना भी यही बात कर रहे हैं जो आप बात कर रहे हैं, लेकिन वो एक पार्टी के सरबराह हैं, वो अपनी पार्टी की तरफ से बात कर रहे हैं, आपकी जाती राय है। पीपल्स पार्टी इसके ऊपर अभी बात नहीं कर रही कि इलेक्शंस पहले होने चाहिए, देर से होने चाहिए, मगर फिर अगर सिर्फ ये जाती राय रहेगी तो ये कैसे आप कन्विंस कर पाएंगे कि हालात उस तरफ जा रहे हैं जहां सिर्फ अफरा तफरी होगी, इसके अलावा कुछ नहीं? देखिए, हर एक वक्त होता है हर चीज का। मौलाना साहब हमसे पहले शायद इस नतीजे पर पहुंच गए हैं, हम भी इस बात को डिबेट करते हैं, देखते हैं, और इससे पहले मैंने इस पार्टी भी देख रही है कि क्या कोई वक्त आएगा जब आप इस तरफ की डिमांड कर दें कि हमें इलेक्शन चाहिए। हम देख रहे हैं हुकूमत क्या कर रही है। अगर हुकूमत अवाम के मसाइल हल करने में कामयाब होती है, मुल्क को डेवलपमेंट देती है, पाकिस्तान को तरक्की देती है, तो 5 साल पूरे करें। अब उनको 5 साल का मैंडेट, सो कॉल्ड जो मैंडेट है, हासिल है, उसको पूरा करें। हमें अभी तो 8 महीने हुए हैं और पहली दफा पिंडी और इस्लामाबाद एक सफे पे हैं, तो डेवलपमेंट भी हो जाएगी। आप इतनी जल्दी में क्यों हैं? आपको क्यों लगता है कि सब कुछ खराब है? होकर पाकिस्तान को ये तोहफा दिया उन्होंने कि बाकी सब चीजें छोड़ दें, तरक्की आधी, अफराद हजार दुगना, तो कितने दिन आप ये बर्दाश्त करेंगे? ये मुश्किल तो ये है ना। मैं तो यही कह रहा हूं कि अगर तरक्की की कोई किरण नजर आती है, अगर आपने IMF से स्टेट बैंक का गवर्नर ले लिया, आप पीपल्स पार्टी के वज़ीर खजाना को ले आए, आप अभी तक ढूंढ रहे हैं चेयरमैन FBR कौन होगा, तो मुझे तो कोई कॉन्फिडेंस नहीं मिला ना। अगर यही हल है आपका, तो फिर तो मैं यही कहूंगा यार बेहतर है कि इलेक्शन करा लो, मुल्क तो आगे चले। आपको हल दें, कोई कॉन्फिडेंस में ले, यार मेरे पास ये हल है, ये मुल्क की मुश्किलात हैं। सारा दिन माजी की हुकूमत को गाली देना, उन पर बोझ डाल, उनका मैंडेट है सर कि वो कहते हैं हमने एहतसाब करना है, उनका मैंडेट है। कौन रोक रहा है? यार एहतसाब ही कर लेते हैं, बाकी छोड़ दे, एहतसाब कर ले आप। मैं इमरान खान को चैलेंज करता हूं, तुम सब छोड़ दो यार, एहतसाब ही कर लो। क्या एहतसाब में भी कामयाब है? कर तो रहे हैं आप सब लोग। अभी 4 वज़ीराए आज़म, राजा परवेज अशरफ, अब्बासी, परवेज अशरफ से के बारे में जब कुछ नहीं मिला तो जाकर एक सेक्रेटरी को अप्रूवर बनाने की कोशिश हो रही है, तो उसमें आपकी पार्टी का हाथ था। वो भी आप ख्वाजा आसिफ साहब उस वक्त उसमें वो थे ना जी, तो उन्होंने एक चीज उठाई,
اب جب بھائی نہیں کچھ ہے اس کے اندر ختم کر دیں, کہیں نہیں ٹھیک ہے جی ہمیں ثبوت نہیں ملا بات ختم ہو گئی. اپروور بنانے کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ میری منسٹریز میں لوگوں کو کہا جا رہا ہے بتائیں جی کون سی خرابی ہوئی ہے. سینکڑوں لوگوں کو بلا کر یہ پوچھا گیا کہ بتائیں جی کہاں پر کون سے آپ کو غلط احکامات ملیں گے, کون سی. جب حکومت اس نہج پر اتر آئے تو مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے. ہم کہتے ہیں ملک چلائیں, وہ کہتے ہیں ہمیں احتساب کرنا ہے, چلیں یار وہی کر لیں. احتساب پاکستان میں کس کا ہوگا؟ جو لوگ اقتدار میں تھے, ہم اقتدار میں تھے, 46 وزراء تھے, ہمارا احتساب کر لیں یار, ختم کریں. تو آپ کیوں نہیں کورٹ میں جاتے کہ جو مشرف کی کابینہ کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جن کے اوپر نیب, خود کابینہ کے لوگوں کے اندر نیب کے مقدمات ہیں, ان کے اوپر کارروائی کی جائے؟ آپ وہ تو جاتے تھے, خان صاحب نے تو لمبی جنگ لڑی. پارسا لوگ جو تھے تو آج ان کا احتساب کریں نا خان صاحب. وہ تو خان صاحب کے دائیں بائیں بیٹھے, لیکن وہ تو نہیں کر رہے, آپ بھی تو نہیں, وہ نہیں کر رہے. آپ بھی تو کورٹ میں نہیں جا رہے. دیکھیں میں احتساب کا حامی ہوں, انتقام کا نہیں. میں پاکستان کے قوانین کے ذریعے احتساب چاہتا ہوں, میں کالے قوانین کے ذریعے نہیں جو نیب ہے. یہ بنیادی بات ہے. ہمارے پاس لاز موجود ہیں, اور میں یہ سوال کروں گا, اس کا جواب دے دے عمران خان کہ کیا ٹیکس نہ ادا کرنا کرپشن نہیں ہے؟ بالکل ہے. کیا اس شخص کا احتساب نہیں ہونا چاہیے؟ ہونا چاہیے. ساری کابینہ اندر ہو جائے گی. موجودہ کابینہ ٹیکس پے نہیں کرتی. آپ اس پوری کابینہ کا ٹیکس اکٹھا کر لیں. میں آپ کو ایک شخص بتاؤں گا پی ٹی آئی کی بیک بینچز پر جو ان تمام کو اکٹھا کر کے پتہ نہیں 40 ہیں, 50 ہیں, 100 ہیں سے زیادہ ٹیکس دیتا ہے. وہ کون ہے؟ میں جو بھی ہے. آپ کو بتائیں پوری کابینہ اپنے نام لکھے اور لکھے کہ ہم نے 2018 میں کیا ٹیکس دیا تھا. میں آپ کو شخص کا نام بتاؤں گا. نیب کالا قانون, عباسی صاحب بھی کہتے ہیں, بلاول بھٹو زرداری یہ بات کرتے ہیں, اپوزیشن اچھی خاصی نمبر میں بھی ہے, کر کچھ نہیں کر پا رہی, اس کے اوپر بھی بات کریں گے. اور پھر آئی ایم ایف کی ٹیم جو کہ اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ اب پاکستان پہ مسلط ہو گئی ہے, وہ کوئی تبدیلی لا سکتی ہے نہیں لا سکتی, ایک اہم سوال ہے. اور آنے والے دنوں میں اگلے 4, 5, 6 مہینوں کے اندر بہت کچھ ہونے جا رہا ہے. اس کے اوپر عباسی صاحب کیا کہیں گے, بریک کے بعد پوچھیں گے. ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. نیب کالا قانون ہے, عباسی صاحب یہ کہتے ہیں, بلاول بھٹو زرداری یہ بات کرتے ہیں, ساری اپوزیشن یہ بات کہتی ہے, کر کچھ نہیں سکتی. عباسی صاحب, نیب کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں؟ آپ یہ کہہ رہے ہیں اتنے مقدمے ہیں, میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے, ہر چیز ہے, ثابت ہوتے نہیں ہوتے وہ تو بات کی بات ہے. آپ کر کیا سکتے ہیں؟ اتنے بڑا نمبر آپ کا موجود ہے لیجسلیٹر کے اندر, آپ کیا کر سکتے ہیں؟ بھگت تو سکتے ہیں نا. تو وہ تو آپ بھگت رہے ہیں. ہم بھگت رہے ہیں. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو آج اقتدار میں اپنی جان بچا لیں, اس ملک کو بچا لیں, ہم بھگت لیں گے. اس میں لکھ دیں کہ 31 مئی 2018 سے پہلے جو لوگ تھے ان پر یہ اطلاق ہوگا. اس کو مستقبل کے لیے ختم کریں, کیونکہ آج نیب نے پاکستان کی حکومت کو مفلوج کر دیا ہے, پاکستان کے بزنس مین کو پریشان کر دیا ہے, انویسٹر بھاگ رہا ہے, انسٹیبلٹی ہے, اکنامک انسٹیبلٹی کریٹ ہو رہی ہے. جو نیب کے نقصانات ہیں وہ آپ کو نظر نہیں آتے, لیکن وہ حقیقت میں اگر مجھے آج آپ پاکستان کے 3 بڑے مسائل پوچھیں نا, میں یہ کہوں گا ایک نیب ہے. تو وہ تو زرداری صاحب بھی کہتے ہیں نیب اور معیشت ساتھ نہیں چل سکتے. نہیں چلے گی. تو جو مقتدر حلقے ہیں وہ یہ نہیں دیکھ رہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ کس طرح سے معیشت کچھ, اس کا مطلب ہے کہ یہ سب پلانڈ ہے, یہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کو خدا نہ خواستہ کمزور کر دیا جائے اور آئی ایم ایف کی شرائط مان لی جائے. آپ کو ایسا لگتا ہے؟ ریزلٹ آپ کے سامنے ہیں. ابھی جو ایف بی آر چیئرمین کی سمری بھیجی ہے سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ نے, اس کو کابینہ اپروو نہیں کر پائی. اگر کابینہ میں ہمت تھی تو اپروو کر دیتی کہ یہ سیکرٹری غلط کہہ رہا ہے اور ہم اس کو اپروو کر دیتے. یہ حالت ہو چکی ہے کہ آج ہر گورنمنٹ کا افسر اپنی جان بچانے کی کوشش میں ہے. کہ کل کوئی میں ایسی بات نہ لکھ دوں کہ نیب کا ایک 17 گریڈ کا ڈپٹی ڈائریکٹر آ کے مجھ سے کہے تم نے یہ غلط بات کی تھی, تمہیں کوئی حق نہیں تھا یہ بات کرنے کا, تم نے یہ غلط کیا ہے, غلط فیصلہ کیا ہے, پاکستان کا 20 ارب کا نقصان ہو گیا, اب آ جاؤ جیل میں. اور پوری زندگی میڈیا میں تو ٹرائل ہوگا اور عدالتوں میں بھی ہوگا. یہ کوئی شخص بھگتنے کو تیار نہیں. ٹھیک ہے بھائی صاحب, اب یہ تانا تو آپ کو بہت دیا جا چکا ہے نا کہ آپ نے جب پیپلز پارٹی چاہتی تھی تو قانون میں تبدیلی نہیں کی. میں یہ آپ کو تانا نہیں دے رہی, مگر میں یہ کہہ رہی ہوں آپ یہ تانا دے لیں, یہ بھی دے لیں, میں تانا قبول کرتا ہوں, میں معذرت بھی چاہتا ہوں, اور میں یہ بھی کہوں گا کہ ہم نہیں کر سکتے تھے. ہم نیب کے قانون کو ہاتھ لگاتے نا
जुडिशरी ने उसी दिन स्ट्राइक डाउन कर देना था। और जब पॉलिटिकल कंसेंसस कायम किया गया, तीनों जमातें इकट्ठी हुई, पनामा गेट आ गया, पीटीआई भी भाग गई, पीपल्स पार्टी भी भाग गई। मुसवदा तैयार था, एग्री हो चुका था, आज भी उसको इम्प्लीमेंट कर दें। बल्कि मैं ये चाहूँगा कि इसको ख़त्म करें, नैब के जो एक्सपर्टीज़ है इसको जिम कर दें। आपके पास FIA है और एंटी करप्शन के लॉज भी मौजूद हैं, इदारे भी मौजूद हैं, उनको स्ट्रेंथन करें और वाइट क्राइम को पकड़ने का जो सही तरीका है उसको अपनाएं। भाई साहब, अब 700 अरब 500 से 700 अरब के और टैक्सेस लगेंगे आवाम के ऊपर। बिजली का आज ही पता चला है कि शायद 2 रुपए फी यूनिट और इजाफा हो जाएगा और कई बार बीच में होगा अगले माली साल तक। आप आवाम को क्या समझते हैं? आवाम क्या करे बेचारी? वो तो पिस रही है इस वक्त महंगाई और उसमें, और अगर उसने अपना वेंटिलेशन किया बगैर किसी क़यादत के और पॉलिटिकल पार्टी के तो वो अफरा तफरी होगी। क्या सियासी जमातें, ये सिर्फ आपकी ये जिम्मेदारी नहीं बनती कि आप उस सिचुएशन से बचाएं आवाम को और कुछ ना कुछ करें ताकि बेहतरी हो? देखिए, मैंने अभी एक बात कही थी कि इससे पहले कि अवाम सड़कों पर आ जाए, मुल्क में अनारकी हो, हुकूमत इस बात को समझे, हल तलाश करे कि इन मसाइल का हल क्या है, इस सियासी हल तलाश करे। मैंने एक सियासी हल दिया आपको, इलेक्शन एक सियासी हल होता है इस किस्म के मामलात का। एक नई हम नाकाम हुए, नई बिगिनिंग की जाए। लेकिन सर, हमेशा इंतखाबात जो हुए हैं वो पिंडी की इन्वॉल्वमेंट के बाद हुए हैं, वो तो नहीं कहीं पे नजर आ रही ना, तो फिर आप कैसे तवक्को करते हैं? पिंडी हो या लाहौर हो या कराची हो, ये मुल्क सबका है जी। इसके अंदर सारे रहते हैं। जब मुल्क की मईशत आधी होगी ना, तकलीफ सबको होगी। जब अफराद-ए-ज़ात दुगना होगा, तकलीफ सबको होगी। तो ये हम सब पाकिस्तान का हिस्सा हैं, हम अलहदा नहीं है। तो कोई इन हाउस चेंज भी हो सकता है? इन हाउस चेंज कैसे होगा? जो जमात एक शख्स से मुंसलिक हो, जिसकी और कोई लीडरशिप ना हो, उसने क्या करना है? तो इसलिए आज जरूरत इस बात की है कि हम इन चीजों को समझें और हल तलाश करें। यार, आप पार्लियामेंट बात ही करा लें, बाकी सब छोड़ दें। जो हुकूमत बात ना करा, डिबेट ना करा सकती हो, डिबेट ना होने दे, वो आप क्या तो रखेंगे उससे? जो टीवी को बंद करे, इस दौर में, ये हम 2019 में हैं, आप समझते हैं कि आप टीवी बंद करके अवाम को महरूम कर देंगे? आपकी हुकूमत में भी 24 घंटे नशरियात सब चैनल्स की बंद हो गई थी। आपको किस मकसद के लिए? ये सर, वो जो धरना हुआ था, ठीक है वो गलत धरना होगा, धरने में हमने कभी किसी को बंद नहीं किया। मैं बिल्कुल माजरत से, ये कैमरा का नोटिस 5 महीने यहाँ पर हर किस्म की गाली ब्लैकआउट हुआ था 24 घंटे। मैं माजरत, अगर 24 घंटे का ब्लैकआउट हुआ है तो मैं माजरत चाहता हूँ कि 5 महीने में 24 घंटे हमसे गलती हो गई, आप माफ कर दें। यहाँ पर तो एक मेले का समा था, ना पुलिस की कोई हैसियत थी, एक तमाशा लगा हुआ था, सारे चैनल 24 घंटे हुकूमत को गालियां। जो इंस्टेबिलिटी वहां से पैदा हुई, आखिर मीडिया का भी एक रोल है ना। तो इसलिए मैं तो एक इवेंट था, हुकूमत उससे भी खाइफ थी। तो जिस हुकूमत के ये हालात हो, वो रह नहीं सकती, चल नहीं सकती। अच्छा, ये चलते चलते एक खुशखबरी की, जो प्राइम मिनिस्टर कहते हैं दुआ करे तेल निकल आए। आप तो पेट्रोलियम मिनिस्टर रहे हैं समंदर से, हो सकता है तेल निकल आए तो चीज़ें बदल जाएं, मईशत बेहतर होगी, तो जाहिर है कि सियासी बहरान भी टल जाएंगे, आप लोग भी सड़कों पे नहीं आएंगे, तो उसके कोई चांसेस हैं तेल निकलने के? वज़ीर-ए-आज़म को, मैं अवाम के तेल निकलने की बात नहीं कर रही, जो अवाम को से निकल चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म साहब अवाम के तेल निकाल चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म को जो कोई लिख के देता है, सुनते हैं, आगे बोल देते हैं। उनको आज तक ये भी इल्म नहीं है कि कौन सी कंपनी तेल निकाल रही है, इसका भी पता नहीं है। तो आप तो वजीर पेट्रोलियम जी, मैंने तो ये किया है ना। अब आप ये कहते हैं फलाने वो कर गए, ये तो मैं कागजात से क्या, मैं इस पूरी चीज को जानता हूं, ये कहां शुरू हुई, क्या हुआ, कैसे किया गया, ये हमारी हुकूमत ने किया है। लेकिन वज़ीर साहब, बिल्कुल अगर निकलता है बहुत अच्छी बात है, अल्लाह करे। जी, गैस निकलेगी या तेल निकलेगा, दोनों निकलेंगे, ये वक्त बताएगा। पोटेंशियल है वहां पर, लेकिन वो प्रोबेबिलिटी होती है 5-7 साल लग जाएंगे उसके अंदर। जी नहीं, अगर आज निकलता भी है, नहीं में निकलता ना इस वेल से, तो आपको 3-4 वेल और ड्रिल करने पड़ेंगे। ये 100, 125, 150 मिलियन डॉलर का एक वेल होता है। और कल नैब आपको पकड़ के लेके जा सकती है कि तुमने तो हुकूमत का, मुल्क का 500 मिलियन डॉलर को नुकसान कर दिया, अब आप जवाब देते रहे पूरी जिंदगी। तो अगर वो निकलता भी है तो उसको पहुंचने में 3 से 5 साल लगेंगे। वैसा जो आप कह रहे थे कि अनरेस्ट हो सकता है, अच्छा इलेक्शन हो जाए, इलेक्शन नहीं होते, क्या कोई तीसरी कुव्वत भी आ सकती है? देखिए, अल्लाह ना करे,
بالکل یہ اس سے زیادہ تباہی ملک کی کوئی ممکن نہیں ہے. میں نہ کہتے ہوئے کہوں گا کہ اس آمریت سے عمران خان ہی بہتر ہے, اسی کو چلنے دیں, یہی اپنے تماشے لگاتا رہے, کوئی بات نہیں. لیکن امکانات ہو سکتے ہیں, امکانات ہوتے ہیں, ہوئے ہیں. کیا ہم نے 35 سال آمریت میں نہیں گزارے ہیں؟ تو یہ چیزیں ملک برداشت نہیں کر پائے گا بدقسمتی سے. ماضی میں نہیں کر سکا, اس دفعہ شاید بالکل نہ کر پائے. بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ عباسی صاحب آپ کا, آپ کے وقت نکالنے کا. اور آخری بات جو انہوں نے کی کہ اگر خدا نہ خواستہ کسی تیسری قوت کو آنا ہے تو ہم کہیں گے کہ لنگڑی لولی جمہوریت ہی صحیح, لیکن اس لنگڑی لولی جمہوریت کے اندر بھی عوام اور جو اپوزیشن ہے یا سیاسی جماعتیں ہیں, کم از کم ان کو ایک صفحے پہ آنا ہوگا, اور وہ ہے عوام کے مسائل. کہ اپوزیشن ان کی آواز بن کے ان کا کام, ان کا نام, ان کا جو مسائل ہیں وہ پارلیمنٹ کے اندر لے کے آئے گی اور حکومت کو مجبور کرے گی کہ وہ بزنس کرے یا نہیں. اگر نہیں ہوگا تو پھر جمہوریت کیسے چلے گی؟ گفتگو آپ نے سنی, فیصلہ آپ کا.